अली साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने का। IMF का वफ्द पाकिस्तान में मौजूद था, वो वापस जा चुका है और इस विजिट के हवाले से कहा जा रहा था कि क्योंकि ये रिव्यू वक्त से पहले हो रहा है इसलिए ये गैर मामूली दौरा है। ज़रा आप बताइएगा कि क्या IMF के कंसर्न्स थे और क्या ये विजिट किसी किस्म के कोर्स करेक्शन के लिए था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया शहजाद साहब, आपने अपने प्रोग्राम में याद किया। देखें, अखबारी ख़बरों के ऊपर जाए बग़ैर मैं आपसे गुजारिश करूंगा, अब तो IMF ने अपनी जब विज़िट को कंक्लूड की है तो उसके बाद उन्होंने प्रेस रिलीज़ भी जारी कर दी है और उसके अंदर इन्होंने बिल्कुल कैटेगोरिकली लिखा है कि जी ये विज़िट जो थी एक रूटीन का हिस्सा थी, क्योंकि जब भी मुल्क सेमी एनुअल रिव्यू साइकिल के अंदर होते हैं तो इस किस्म की विज़िट्स जारी रहती हैं। और मैं ये भी उम्मीद रखता हूँ इसी किस्म की हाई लेवल इंगेजमेंट आगे भी पाकिस्तान के साथ जारी रहेगी, क्योंकि शहजाद साहब गुजारिश ये है कि पाकिस्तान की कुछ माशी हकीकतें हैं, उसके अंदर हमें इस चीज़ का एहसास होना चाहिए कि हमें एक ज़िम्मेदाराना अंदाज के अंदर एक IMF प्रोग्राम के अंदर फ़िलहाल तो आगे इस निज़ाम को लेके चलना होगा। और जिस तरह से अपनी मईशत के अंदर हम सुधार लेके आएंगे, उसके अंदर इस्लाहात का सिलसिला जारी रखेंगे, तो इंशाल्लाह ताला हम इसको जो शहबाज शरीफ साहब ने अज़म किया है कि इसको आखिरी IMF प्रोग्राम बनाना है तो यकीनन हम बना सकेंगे। तो इसलिए बाइसे इत्मीनान ज़रूर है ये विज़िट, और हम इसी किस्म की जो इस्लाहात और शराकत दारी के साथ इस मामले को जिम्मेदाराना अंदाज के अंदर आगे चलाना। सही। अली साहब, जो कुछ कंसर्न्स सामने आ रहे थे कि इस विजिट के दौरान IMF के साथ अथॉरिटीज़ की बात होगी, पाकिस्तानी हुकूमत की बात होगी, इस पर बारी बारी बात कर लेते हैं। एक तो टैक्स शॉर्टफॉल के हवाले से कहा जा रहा था कि इस माली साल के 4 माह में 190 बिलियन का टैक्स शॉर्टफॉल है और 6 महीने बाद शायद ये 300 अरब से तजावुज़ कर जाए। इस हवाले से पहले खबरें आती रही कि शायद मिनी बजट आएगा या फिर जो टैक्स टारगेट है उसमें कुछ कमी की जाएगी। ये दोनों चीज़ें एटलीस्ट हमारे सामने नहीं आई हैं। आप बताइएगा फिर क्या IMF के साथ इस हवाले से बात हुई, कैसे टैक्स टारगेट को अचीव किया जाएगा? देखें, मैं सबसे पहले तो ये आपसे गुजारिश करूंगा कि हमें IMF फ्रेमवर्क के अंदर रहना है और हमें उसके मुताबिक इस निज़ाम को आगे लेके चलना है। अब जहाँ पे फिस्कल चैलेंजेस या जो आप कह रहे हैं FBR की जो अंडर परफॉर्मेंस की तरफ आपने इशारा किया, तो उसके अंदर जो एक बड़ा बुनियादी नुक्ता हमने इस एंगेजमेंट में उनके साथ टेकअप किया वो ये है कि जिस फ्रेमवर्क के तहत ये बजट बना हुआ था उसके अंदर नुमाया तब्दीली आ चुकी हुई है। उसके अंदर मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दूं, उसके अंदर जो ऑटोनमस इंक्रीज जो महंगाई और ग्रोथ को ऐड करके बनती है और उसके बाद आपने जो नए इक़दामात लिए होते हैं उसका जो रेवेन्यू की एक्यूमुलेशन है वो आपके पास इकट्ठी होनी चाहिए। तो अगर आपने वहाँ पे अपनी इन्फ्लेशन का एस्टीमेट तकरीबन 11-12% रखा था और आज आपकी अच्छी कारकर्दगी के ज़रिए जो मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी हासिल करने के ज़रिए अगर वो 7% पे आ गई है तो उसकी वजह से यकीनन नंबर्स तब्दील हुए हैं। और इसके अंदर किसी जगह के ऊपर आपको अंडर परफॉर्मेंस नज़र आती है, किसी जगह के ऊपर अच्छी परफॉर्मेंस नज़र आती है। मैं एक छोटी सी मिसाल आपको और दे दूँ, जो हमारा सबसे बड़ा जो हमारी जो वल्नरेबिलिटी है, जो हमारा एक्सटर्नल अकाउंट सिचुएशन, आप जानते हैं क्योंकि उसके अंदर जब भी आपकी मईशत में तेज़ी आती है यू रन आउट ऑफ योर डॉलर्स और आपको IMF के पास जाना पड़ता है। तो आप उसके अंदर भी तो देखें ना, उन्होंने जो अपना फ्रेमवर्क तय किया था साल का जो तखमीना था वो $3.5 अरब का था। तो ये जो पहला क्वार्टर कंप्लीट हुआ है इसमें 100 करंट अकाउंट डेफिसिट का, और जो पहला क्वार्टर कंप्लीट हुआ है वो $100 मिलियन के अंदर है। तो अब ये सारे का सारा फ्रेमवर्क उनकी मुशावरत के साथ रिकैलिब्रेट किया जा रहा है और इसके ऊपर इंशाल्लाह ताला हम भरपूर अंदाज के अंदर कोशिश करेंगे कि उनके हर कंसर्न्स को अच्छे अंदाज के अंदर अपने जो मामलात हैं अपनी मईशत के अंदर और अपने जो लोगों की उम्मीदें हैं उनको देखते हुए इसके ऊपर अच्छे अंदाज में आगे चलें। फ्रेमवर्क में ही काम करना है, तो अगर ये टैक्स शॉर्टफॉल है क्या इसको अब इन्फोर्समेंट के जरिए पूरा किया जाएगा जो टारगेट है, या मिनी बजट आने के इम्कानात इस माली साल में, अभी फौरी नहीं, इस माली साल में है? क्या दोबारा कहीं ना कहीं टैक्स रेट इंक्रीज करना पड़ेगा या इसकी जरूरत नहीं पेश आएगी? देखें, मैंने आपसे गुजारिश की एज ऑफ टुडे ऐसी कोई बात वहाँ पे तय नहीं पाई है, और आप अगर उनकी सोच की तरफ भी देखें तो वो उस प्रेस रिलीज के अंदर नज़र आती है जिसके अंदर वो हमें कह रहे हैं कि जी आप अनटैप्ड
ٹیکس بیسس کی طرف جائیں. تو یہ تو عہد شہباز شریف صاحب نے اور اورنگزیب صاحب نے اور میں نے بھی کیا ہوا ہے کہ ہمیں تنخواہ دار لوگوں کے اوپر یا جو مینوفیکچرنگ سیکٹر ہے اس کے اوپر اور بوجھ نہیں ڈالنا, ہم نے انڈر ٹیکسڈ اینڈ ان ٹیکسڈ کے اوپر آگے بڑھنا ہے. تو پنجاب نے کیا ایگریکلچرل ٹیکس کے اوپر پیش رفت نہیں کی, کیا یہی پیش رفت آپ دیکھ نہیں رہے باقی کے صوبے آگے کرنے جا رہے ہیں؟ تو دیکھیں یہ جو بھی نمبرز کی ایڈجسٹمنٹ ہونی ہے, ریکیلیبریشن ہونی ہے, یہ مشاورت کے ساتھ ہوگی اور انشاءاللہ تعالی ہمیں ساری جو لوگوں کی جو امیدیں اور جو ان کی جو تکلیفیں ان کا احساس ہے انشاءاللہ تعالی اس کو سامنے رکھتے ہوئے, معاشی حقیقتوں کو سامنے رکھتے ہوئے اچھے انداز میں اس نظام کو آگے چلانے کی کوشش کریں گے. رائٹ, تو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس فوری طور پہ کسی قسم کے منی بجٹ کا امکان نہیں ہے, لیکن ذرا یہ بتائیے گا, ابھی آپ نے پنجاب کی مثال دی اور آپ نے کہا جو IMF نے آج اپنی پریس ریلیز میں بھی لکھا ہے کہ جو ان ٹیپ ٹیکس ایریاز ہیں ان کو اب آپ نے ٹارگٹ کرنا ہے. ایگریکلچر از ون آف دیم, اور ایک نیشنل فسکل پیکٹ جو ہے وہ تمام صوبائی حکومتوں اور وفاق کے درمیان طے ہوا تھا, جس میں 1 جنوری سے جو ہے یہ ٹیکس نافذ ہو جائے گا اور 1 جولائی 2025 سے یہ کلیکٹ ہونا شروع ہو جائے گا. کیا جو پنجاب کا قانون ہے ایگریکلچر ٹیکس کا, اس سے IMF مطمئن ہے؟ کیا وہ ان لائنڈ ہے وتھ فیڈرل لیجسلیشن یا اس پہ ان کو تحفظات ہیں؟ جی ہمارے ساتھ اتنی بڑی جو ایک اچیومنٹ ہوئی ہے اس کے اوپر انہوں نے کوئی اپنے تحفظات کا اظہار نہیں کیا. جو اخباری خبروں کے اندر میں نے پڑھا ہے انہوں نے شاید یہ خدشے کا اظہار کیا ہے کہ جی آپ نے جو بل پاس کیا ہے اس کے اندر جو ریٹ ہیں وہ وہاں پہ لکھ کیوں نہیں دیے, اور یہ کیوں لکھا ہے کہ پنجاب حکومت خود نوٹیفیکیشن کے ذریعے بعد میں ان ریٹوں کا اعلان کرے گی. تو یہ تو کوئی ایسی بڑی آپ کے سامنے کمزوری نہیں ہے نا جی, اگر آپ نے رولز میں ہے اس کا مطلب کہ حکومت اس کا اطلاق کرے گی پھر نہیں. دیکھیں بہت سے ایسے اقدامات کیا فیڈرل گورنمنٹ ایس آر او ایشو کر کے نہیں کرتی, تو آپ نے جب قانون میں لکھ دیا ہے کہ جی اس کے رولز کے تحت فیڈرل کے جو آپ کی پروونشل کیبنٹ ہے وہ ریٹس پرسکرائب کرے گی تو انشاءاللہ تعالی ہو جائے گا. بٹ فار اے منٹ سر, لیٹ اس آلسو سیلیبریٹ کہ آج 70 سال کے بعد ہم نے کچھ حاصل کیا ہے جس کے اندر ہم ایک عام آدمی کے اوپر بوجھ کو کم کرنے جا رہے ہیں, اور بڑے بڑے جو ہمارے جو کاشتکار بھائی ہیں جو منافع بخش کاروبار کرتے ہیں ان کے اوپر کچھ نہ کچھ ریکیلیبریٹ کر کے وہ ان کے اوپر بوجھ ڈالنے جا رہے ہیں. تو اس کے اوپر آگے اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے ہم امید رکھیں گے باقی صوبے بھی اس کے اوپر پیش رفت کریں گے اور انشاءاللہ تعالی ہم اچھی خبر بہت جلد سنیں گے. کل یہ بھی خبریں آئی تھی کہ ویسے پوٹینشل 2300 ارب روپے کا ہے, لیکن انیشلی ایسٹیمیشن یہ ہے کہ 1050 ارب روپے تک ٹیکس اکٹھا کیا جا سکتا ہے تمام صوبوں کی مدد سے. کیا یہی فگرز جو ہے اس پہ اگریمنٹ ہوا ہے؟ دیکھیں اس کے اندر یہ تو پروونسز سے آپ کو بہتر انفارمیشن مہیا ہو سکتی ہے اور آپ کو ان سے پوچھنا پڑے گا کہ وہ کس طرح سے اور کس لینڈ ہولڈنگ کے اوپر وہ کٹ لگا کے کہاں پہ یہ معاملات کریں گے. تو آئی تھنک واٹ وی شوڈ اپریشیٹ از دا فیکٹ دیٹ وی آر میکنگ پروگریس آن دس فرنٹ. روپیہ ایک آئے یا 1000 ارب آئے, یہ 70 سال میں پہلی دفعہ ہونے جا رہا ہے کہ ہم نے یہ اصول طے کیا ہے کہ ہر معیشت کا وہ حصہ اپنے حجم کے مطابق ٹیکس کی کنٹریبیوشن کے اندر اپنا حصہ ڈالے گا تاکہ ہم دودھ کے ڈبے کے اوپر ٹیکس کم کر سکیں, ہم ایک تنخواہ دار آدمی کے اوپر ٹیکس کم کر سکیں, کیونکہ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ تنخواہ دار آدمی 400 ارب کا ٹیکس دیتا ہے اور ہمارا جو یہاں پہ کاشتکار ہے وہ چند فیصد آپ کا ٹیکس دیتا ہے, اور جو دکاندار حضرات ہیں وہ 20 ارب سے بھی کم ٹیکس دیتے ہیں.